Novel Sunita Lashari is Isma Khan, Episode 10. Please don't copy paste without my name and permission. रात के वक्त जनूबी अफ्रीका के एक छोटे से कस्बे के मज़ाफ़ात में अंधेरा गहरा हो चुका था। दूर कहीं कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें माहौल की दहशत को मज़ीद बढ़ा रही थीं। एक शिकस्ता घर के अंदर रोशनी का वाहिद ज़रिया एक जलता हुआ जर्द बल्ब था जो कमरे में धुंधले साए डाल रहा था। ऐसे में मबूसो कमरे के दरमियान खड़ा था। उसके चेहरे पर गहरी दरारें और आंखों में वहशियाना चमक थी। उसने एक 10 साला बच्ची को बाजू से पकड़ रखा था जो खौफ के मारे कांप रही थी। उसकी आंखों से बेबसी के आंसू बह रहे थे, मगर उसने एक लफ्ज़ भी नहीं कहा क्योंकि वो जान चुकी थी कि उसके साथ जो कुछ होने वाला वो गलत ही होगा। कमरे के दरवाजे के एक तरफ मबूसू का नौकर जोसेफ खड़ा परेशान सा आंख लगाए खड़ा था। जोसेफ एक बूढ़ा शख्स था जिसकी पुश्त झुकी हुई थी और वो मबूसू के कहर से बखूबी वाक़िफ़ था। लेकिन आज जोसेफ के दिल में कुछ और ही चल रहा था। सामने मबूसू ने बच्ची को धकेलते हुए सोफे के करीब किया और गुस्से से चीख कर कहा, यहाँ बैठो और शोर मत मचाना वरना अंजाम बुरा होगा। बच्ची डरते हुए कांपते हाथों से सोफे के किनारे बैठ गई। जोसेफ की नज़रें बच्ची पर जम गईं। उसकी मासूमियत और खौफ ने जोसेफ के दिल को झंझोड़ दिया। वो जानता था कि मबूसू के इरादे कितने घिनौने हैं और अगर वो कुछ ना करता तो ये बच्ची हमेशा के लिए बर्बाद हो जाती। वो दरवाजे से आंख को थोड़ा नज़दीक करता देखने लगा और सामने मबूसू ने एक गिलास में शराब अंडेली और मेज़ पर रखा। फिर बच्ची की तरफ बढ़ा तो ये जोसेफ जल्दी से करीबी मेज़ नीचे गिराकर पीछे हो गया। ये कौन वाहियात आ गया है? मबूसू ने शक भरी नज़रों से दरवाजे की तरफ देखा, मगर फिर बेजारी से बड़बड़ाते हुए बाहर की तरफ बढ़ गया। जैसे ही वो कमरे से बाहर निकला, जोसेफ ने अंदर आते बच्ची की तरफ देखा। बेटी डरना नहीं, मैं तुम्हें यहाँ से निकालूंगा, चुपचाप मेरे पीछे आओ, उसने सरगोशी में कहा और बच्ची का हाथ थामकर उसे पिछले दरवाजे की तरफ ले जाना शुरू कर दिया। उनके कदम हल्के हल्के मगर तेज थे। घर के पीछे एक छोटा सा रास्ता जंगल की तरफ जाता था। जोसेफ ने बच्ची को वहां तक पहुंचा दिया और उसे भागने का इशारा किया। दौड़ो, किसी को रोड पर देखो और मदद मांगो, मैं तुम्हें महफूज करने की कोशिश की है। आगे जनाब ईसा अलैहिस्सलाम तुम्हारी मदद करे। ध्यान रखना, जंगल बहुत खतरनाक जानवर ही नहीं इंसान भी रखता है। वो उसे प्यार से समझा गया तो बच्ची ने नासमझी से सर हिलाया और रोते हुए जंगल की तरफ भाग गई। जोसेफ पलटा और घर की तरफ वापस जाने लगा, लेकिन इतने में मबूसू की गरजदार आवाज़ ने उसे रोक दिया। कहाँ जा रहे हो जोसेफ? क्या समझा तुम मुझे धोखा दोगे? मबूसू हाथ में बंदूक लिए दरवाजे पर खड़ा था। धोखा नहीं, हक का साथ दिया है। जोसेफ की हिम्मत ने एक लम्हे को उसे खामोश कर दिया, लेकिन फिर उसने कहका लगाया, तुम जानते हो कि इस धोखे की कीमत क्या होगी बूढ़े बेहमार? उसका अंदाज तहज़ीह का मेज़ था। हाँ मैं जानता हूँ, लेकिन मेरी मौत किसी मासूम की ज़िंदगी से ज़्यादा कीमती नहीं हो सकती। मबूसू ने बंदूक उठाई और एक लम्हे की झिझक के बाद गोली चला दी। जोसेफ ज़मीन पर गिर गया, लेकिन उसके चेहरे पर एक अजीब सा सुकून था। गहरी रात के समा में चांदनी अपनी पूरी आबोताब के साथ ज़मीन पर चमक रही थी। ठंडी और हल्की हवा दरख्तों की शाखों को धीरे से हिला रही थी। एक छोटे से अपार्टमेंट के टेरेस में, जहाँ रोशनी कम और सुकून ज़्यादा था, हियान और आयजा एक दूसरे के करीब खड़े शहर का नज़ारा कर रहे थे। उनके चेहरे खुशी और सुकून की झलकियां लिए हुए थे और उनकी नज़रें एक दूसरे की तरफ मोहब्बत से जमी हुई थीं। दोनों ने अपने ख़ानदान की मुखालफत को पसे पुश्त डालकर अपने ख्वाबों को हकीकत बनाया था। अब वो इस दुनिया से दूर अपनी मोहब्बत के सफ़र को एंजॉय कर रहे थे। हियान, क्या आपको कभी डर नहीं लगा अगर आपके घर वालों ने मुझे कबूल ना किया? आयजा ने अपनी चूड़ियों से खेलते हुए धीरे से कहा तो वो अपनी सोचों में पड़ते खलल से चौंका। माय लव, मुझे कभी डर नहीं लगा, बिकॉज आई बिलीव अगर तुम मेरे साथ हो तो दुनिया की कोई ताकत मुझे हरा नहीं सकती। मुझे किसी चीज़ की परवाह नहीं। हया ने नरमी से उसका हाथ थामते मुस्कुरा कर कहा तो आयजा ने भी शर्मीले अंदाज में मुस्कुराते हुए अपना सर उसके कंधे पर रख दिया, जिस पर हयान ने फौरी अपनी बाहें उसके गिद्ध लपेट लीं। चांदनी की रोशनी उनके चेहरे पर पड़ रही थी और दोनों के दरमियान खामोशी थी, लेकिन ये खामोशी मोहब्बत से भरपूर थी, एक ऐसी जुबान जिसे अल्फाज की ज़रूरत नहीं थी। आयजा, क्या तुम्हें याद है जब हम पहली बार मिले थे? वो धीरे से बोला, हाँ, और आपने मेरी मदद की।
ساتھ میرے گلدان کی جھوٹی تعریف بھی کی تھی۔ وہ ہنستے ہوئے بولی۔ شاپگل وہ بھی ہنسا۔ میں تم سے ایک وعدہ کرنا چاہتا ہوں، میں کبھی تمہیں اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ ہم نے جو سفر شروع کیا ہے وہ ہمیشہ کے لیے ہے۔ حیان نے عائزہ کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں لے کر کہا۔ میں بھی آپ سے وعدہ کرتی ہوں کہ چاہے کچھ بھی ہو میں ہمیشہ آپ کے ساتھ رہوں گی۔ عائزہ کا لہجہ بھیگا سا ہوا تھا، ہوا میں گلاب کی خوشبو تھی تو دور کہیں کسی میوزک کی مدھم آواز اس لمحے کو اور بھی جادوئی بنا رہی تھی۔ حیان نے عائزہ کے بالوں کو ہلکے سے پیچھے کیا اور اس کی پیشانی پر ایک نرم بوسہ دیا۔ عائزہ کی اتنے میں ہی دھڑکن تیز ہو گئی، لیکن وہ اس لمحے میں کھو گئی جہاں صرف حیان تھا اور وہ تھی۔ یہ چاندنی رات، یہ ہوا اور تم، یہ سب کچھ خواب جیسا لگتا ہے، حیان نے مدھم آواز میں کہا۔ یہ خواب نہیں، یہ حقیقت ہے، عائزہ نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ دونوں ایک دوسرے کے قریب کی قربت میں کھو سے گئے۔ چاندنی رات کی ہوا ان کی محبت کا گیت گانے لگی۔ اس لمحے میں دنیا کے تمام مسائل ان سے دور تھے۔ یہ ان کی محبت کی وہ دنیا تھی جہاں صرف وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے کے لیے تھے۔ ٹوں حیان کا موبائل گنگنایا تو اس نے چونک کر موبائل نکالے سامنے کر کے دیکھا۔ اوپر ڈیڈ کالنگ جگمگا رہا تھا۔ وہ لب کاٹتا کچھ پل سوچ کر کال اٹینڈ کر گیا، کیونکہ جب وہ کال اٹینڈ نہ کرتا تو اس کا باپ اس کے پیچھے کال ٹریس کر کے پہنچ جاتا تھا۔ ہیلو ڈیڈ، دھیرے سے کہا۔ عائزہ مسکراتی ہوئی سر اٹھائے اسے دیکھتی جا رہی تھی۔ نو ڈیڈ، آئی سویئر میں فرینڈز کے ساتھ پارٹی انجوائے کر رہا ہوں، وہ صفائی سے جھوٹ بولتا عائزہ کو حیران کرنے لگا۔ جی آئی نو، ڈونٹ وری، اوکے۔ وہ مسکراہٹ بکھیرتا کال بند کر گیا اور عائزہ کو منہ کھولے اپنی طرف دیکھتے پا کر کہکا لگاتا ہنسا۔ آپ جھوٹ بولنے میں کتنی مہارت رکھتے ہیں، وہ بالآخر دل کی بات کہہ گئی۔ بالکل، میں ہر کام میں مہارت رکھتا ہوں، کہو تو پریکٹیکلی بتاؤں، وہ گمبھیر آواز میں کہتے ہی اس پہ جھک گیا اور عائزہ تمام سوچے بھلائے اس میں گم ہو گئی تھی۔ محبت کی دیوی شرمائی تھی، یہ ناراض ہوئی تھی، لیکن وہ ان لمحات سے کہیں دور جا بسی تھی۔ محبت کی سب سے بڑی خامی یہ ہوتی ہے کہ جب تک یک طرفہ ہوتی تب تک پرسکون انداز میں قائم رہتی، جو ہی دو طرفہ ہوئی تب ہی رکاوٹیں اور دشمن سماج آن دھمکتا۔ کہاں ہے وہ؟ اس نے شاذل کا کندھا تھپ تھپا کر قدرے دھیمی آواز میں استفسار کیا اور شاذل دل تھام کر رہ گیا۔ سنی یار، زلزلے کی طرح آنا ضروری تھا کیا؟ وہ منہ بنا گیا، بکواس بند رکھا کر اور بتا، تجھے کیسے بتا کہ ان کو ہمارا پتہ چل گیا ہے؟ اس نے ادھر ادھر دیکھا، کہیں بھی کوئی نظر نہیں آ رہا تھا، کیونکہ سنی گیٹ پر 2-3 گارڈ اتنی بڑی بڑی رائفل لے کر کھڑے ہیں، ان کے ساتھ وہ گارڈ بھی ہے جو کہ ہم باندھ کر گئے تھے۔ اٹس مین کہ ان کو سب پتہ چل گیا ہے اور وہ اب بنگلے کو اپنے کنٹرول میں لے چکے ہیں، اس نے اطلاع فراہم کی۔ تو سنی کو بھی تھوڑی تشویش لاحق ہوئی۔ اب کیا کریں سنی؟ میری تو شادی بھی نہیں ہوئی، اگر میں مر گیا تو میرے بچوں کو کون سنبھالے گا؟ اس نے دل تھام کر مصنوعی آنسو بہاتے سنی کو غصہ دلانا چاہا۔ نہ تیری شادی ہوئی، نہ تیری کوئی بیوی، تو بچے تو نے گوگل سے ڈاؤن لوڈ کر لیے ہیں کیا؟ کمینے اٹھ اور مقابلہ کرتے ہیں۔ وہ اس کو کالر سے پکڑ کر بیسمنٹ سے کھینچنے والے انداز میں باہر نکالنے لگی اور شاذل کی ہمیشہ کی طرح جان جانے لگی۔ وہ بیچارہ صرف اور صرف سنی اور ماجد کے ڈر کی وجہ سے اس دنیا میں قدم رکھے ہوئے تھا، نہیں تو اس پر کوئی ٹریننگ، کوئی بہادری اثر انداز نہیں ہوئی تھی۔ میں ان کو ڈوج دوں گی، اور تم نے اتنی دیر دیوار کے پاس لگے درخت پر چڑھ کر دیوار سے باہر کود رہے ہیں، دھیان رہے اگر تم نے ذرا سی بھی دیر کی تو میں تیری 7 نسلیں دیوار پر ٹانگ دینی ہے۔ وہ اس کو وارن کرتی پونی ٹیل کو لہرائے ان چوکنا ہوئے گارڈز کی طرف بڑھنے لگی اور شاذل فوری اس کے حکم کی تعمیل کرتا دیواروں کے ساتھ لگے درختوں میں سے ایک درخت پر چڑھنے لگا جو کہ کافی گھنا تھا۔ ادھر کوئی ہے؟ ایک چوکیدار پتوں کی سرسراہٹ سے اندازہ لگاتا ادھر جانے لگا کہ سنی کے کچے آم پھینکنے پر دائیں طرف رخ کر لیا۔ ادھر کوئی ہے؟ وہ سب فوری ہوشیار ہوئے، سنی کی طرف بھاگے جو کہ پودوں کے پیچھے ہی سہارا لیے چھپی ہوئی تھی۔ سرنگ کو انفارم کریں؟ نہیں، ابھی نہیں، اس کو پکڑ کر لے جائیں گے۔ وہ آپس میں گفتگو کرتے اس کے سر پر آنے لگے تھے کہ پیچھے سے اونچی آواز میں کسی کے گنگنانے کی آواز آنے لگی اور سامنے ہی شاذل کو دیوار پر کھڑے کمر مٹکاتے دیکھ کر سنی کی ہنسی چھوٹ گئی۔
आओ ना बेबी, जस्ट कम कम कम, मैं नोटी नंबर 1। वो उनको इशारे करता अपनी तरफ बुलाने लगा और सभी गार्ड जज्बाती हुए उस पर फायर करते भागे। इससे पहले उसको फायर लगता वो ऊंची दीवार से नीचे छलांग लगा गया था और सनी भी मौका का फायदा उठाती गेट की जानब भागी और गार्ड्स को समझ नहीं आई कि वो किस तरफ से बेवकूफ बन गए हैं। बहरहाल वो दोनों फुल स्पीड के साथ रोड पर भाग रहे थे। सनी काम हो गया क्या? मुकड़े सांस के साथ पूछने लगा तो वो मुस्कुरा कर नफी में सर हिला गई। तुम माजिद सुपारी को मेरा सर दोगी क्या? वो लजाहत अमेज हुआ मगर वो मुस्कुराए जा रही थी। मुस्कुरा क्यों रही हो? वो उसके साथ चलता हैरान था। दोनों अब भाग नहीं रहे थे क्योंकि वो अपनी बाइक के पास आ गए थे। उस नन्ही परी ने मुझ पर हमला कर दिया। उसका लहजा आशिकाना था। व्हाट? ऐसे कैसे? वो शदीद हैरान था। उसने मेरे दिल पर हमला किया। सनीता लाशारी को उस बच्ची से इश्क हो गया शाजल। वो छलांग लगा रही थी और शाजल हैरान दर हैरान था। तुम पागल तो नहीं हो गई? मुस्तफ़ा पर दिल आया होता तो मैं जेलस भी होता। वो चटाक सी बच्ची पर दिल आ गया। वो अभी भी बेयकीन था। मुस्तफ़ा पर भी आ जाएगा मगर फिलहाल उस बच्ची पर आया है। यकीन करो मैं उसको हासिल करके छोड़ूंगी। उसका लहजा पुरअज़म था। ये क्या मजाक है? बच्चे अच्छे होते मगर उनसे मोहब्बत कब होती? ख़ास तौर पर ये हासिल हसूल वाली मोहब्बत कैसे हो सकती? तुम जानती हो सनी कि वो किसी की बेटी है। शाजल संजीदगी से बोलता लब हिंसे बाइक ठीक करने लगा। जानती हूँ कि वो किसी की बेटी है और ये भी जानती हूँ कि उसे हासिल करने के लिए मुस्तफ़ा को भी हासिल करना पड़ेगा। वो सड़क पर झूमने लगी थी। शाजल गंग सा वहीं ठहर कर उसको देखने लगा। पहली बार वो खुशी से झूमती हुई जहर लग रही थी। पहली बार वो उसकी खुशी पर मातम मना रहा था। पहली बार वो मर्दमार औरत, नाजुक मिजाज औरत लग रही थी। शाजल, वो बच्ची मेरे दिल को बहुत भाई है। उन दोनों को देखकर ही घर की तमन्ना उठी है। उन दोनों को देखकर सनीता लाशारी को पहली बार याद आया है कि वो औरत है। आई एम इन लव शाजल। वो हाथों को खोलकर आसमान को गले लगा लेना चाहती थी। उसकी आंखें अंधेरे में भी चमक रही थीं और शाजल की आंखें अंधेरे में भी चमक रही थीं और शाजल की आंखें एक लम्हे में बुझ गई थीं। वो शायद पत्थर दिली थी जो इसके साथ पूरी जिंदगी गुजार कर भी उसके जज्बात को नहीं समझ पाई थी और आज एक बेबाप बेटी की मासूम सूरत उसको याद दिला गई थी कि वो एक औरत है। एक खूबसूरत सी सुबह में जदीद सोसाइटी जहां हर घर के इर्द गिर्द ऊंची दीवारें और कीमती गाड़ियां खड़ी थीं, वहीं अरूबा बेचैन सी इधर उधर चक्कर ले रही थी। वो खुद को एक खुफिया जासूस समझती थी, हालांकि उसकी जासूसी की महारत ज्यादातर बेकार और इंतहाई मज़क्क़तखेज़ होती। आज भी उसका मिशन था नए पड़ोसियों के बारे में हर मुमकिन हद तक मालूमात हासिल करना। यकीनन दाल में कुछ तो काला जरूर है, वरना इनमें से एक तो काला जरूर होता। अब जाहिर बात है अफ्रीका से आए हैं, वहां तो सब काले बकरे होते। कुछ कर अरूबा, कुछ कर, ये ना हो ये पड़ोसी हमारा मुंह काला करके चले जाएं। उसने सर पर हाथ मारा और फिर खुशी से चहकती किचन की जानब भागी। वहां से एक खाली प्लेट ली जिसने उसने सोच कर लिया था कि वो चीनी मांगने जाएगी। हालांकि ये बहाना इतना पुराना था कि शायद कोई भी उसे संजीदा नहीं लेता। अरूबा, आज तुम्हें एक खुफिया एजेंट की तरह काम करना है। कोई घबराहट नहीं, कोई हिचकिचाहट नहीं। तुम दुनिया की बेहतरीन जासूस हो। याद रखो आज का मिशन कामयाब होना चाहिए। नाकामी का मतलब है तुम्हारी इज्जत का जनाजा। वो खुद से बोलती अपने मिशन को शुरू करने के लिए पड़ोसियों के दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाए जहन में कई ख्यालात चला रही थी। ये लोग जनूबी अफ्रीका से क्यों आए? क्या ये किसी जुर्म में मुलव्वस हैं? क्या इनके पास हीरे हैं या वो किसी गैंग के मेंबर हैं? वो दरवाजा खटखटाने लगी। कुछ देर बाद मुस्कुराता हुआ शाजल बाहर आया, जिसके चेहरे पर उबा को देखते ही 12 बज गए थे। सलाम, मैं बस चीनी मांगने आई थी। वो क्या है ना, हमारे घर खत्म हो गई है। अरूबा ने मुस्कुराते हुए अपनी प्लेट आगे बढ़ाई, जबकि निगाहें अंदर घुसने को थीं। जी, हम तो चीनी की फैक्ट्रियां लगाकर बैठे हैं। चीनी का स्टॉक मार्केट इधर से ही चलता। वो ऊंचे से कुद कलामी किए। अरूबा को उलझी हुई नजरों से देखकर अंदर चला गया। अरूबा ने मौका गनीमत जाना और जल्दी से दरवाजे के अंदर झांका। हाँ, कुछ तो गड़बड़ है। ये बंदा यूं ही काटने नहीं आ रहा, यकीनन कुछ छुपाने की कोशिश कर रहा होगा। 1-2 मिनट बाद शाजल वापस आया तो उसके हाथ में एक छोटा सा डब्बा था। ये लो, हमारे पास यही चीनी है, ज्यादा मत मांगना, उसने तंजन कहा। अरे वाह, आप तो बड़े कंजूस निकले। एनीवे थैंक्स। अरूबा ने भी हंसते हुए तंज किया। अब आप जा सकती हैं। या कुछ
اور بھی چاہیے، شاذل نے جھکتے ہوئے مسکرا کر کہا، لیکن عروبہ نے اسے بات کرنے کی مزید کوشش جاری رکھی۔ ویسے آپ لوگ کسی سے ملتے جلتے کیوں نہیں؟ جب سے آئے ہیں خود میں ہی گم ہیں۔ اس نے مشکوک اندازوں سے اسے دیکھا۔ چینی کو چائے میں ڈالیے جا کر، نہ کہ لہجے میں ڈال کر میرا دل کڑوا کیجیے۔ شاذل بھی اس کا استاد ثابت ہوا تھا۔ اوہ سوری، میں کچھ زیادہ پرسنل ہو گئی، عروبہ نے مصنوعی شرمندہ ہو کر کہا۔ اوہ شکر، آپ کو احساس تو ہوا۔ وہ پھر بظاہر مسکراتے ہوئے طنز کر گیا۔ ویسے آپ لوگ اتنی دور جنوبی افریقہ سے کیوں آئے؟ کوئی خاص وجہ تو ہوگی نا؟ وہ اتنی جلدی کہاں ہار ماننے والوں سے باز آنے والوں میں سے تھی۔ آپ چینی لینے آئی ہیں یا میرا انٹرویو کرنے؟ شاذل نے مشکوک نظروں سے اسے دیکھتے پوچھا۔ بس جاننا چاہتی ہوں، ہمسایوں کے بارے میں جاننا ہمارا حق ہے۔ ایک جوان جہان بچی ہے ہمارے گھر، یوں ہی کسی کو بھی بنا پوچھ تاچھ کے ہمسایہ تو نہیں بنا سکتے نا؟ اس نے سنجیدگی سے باور کروایا اور شاذل کو چھوکا لگتے لگتے بچایا۔ آپ کی حرکتوں سے واقعی لگ رہا کہ آپ کے گھر میں ایک ہی جوان جہان لڑکی ہے۔ باقی محترمہ، ہم نے آپ کا ہمسایہ بننا ہے، نہ کہ سسرال، اس لیے جاسوسی کرنے کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں۔ وہ مسکراہٹ ضبط کرتا پھر سنجیدگی سے بولا، جاسوسی؟ ارے نہیں، میں تو بس تھوڑی سی دلچسپی لے رہی تھی۔ اس کے دل میں فوری چور آیا تو جلدی سے بات پلٹنا چاہی، لیکن یک لکھت اس کا دھیان اندر کونے میں پڑے ایک چھوٹے سے صندوق پر گیا۔ اس نے جھک کر اسے دیکھنے کی کوشش شروع کر دی۔ یہ صندوق کیا ہے؟ لگتا ہے کوئی راز چھپایا ہوا ہے، عروبہ نے چمکتی آنکھوں سے کہا۔ جی بالکل، ہم دونوں کے عشق کی داستان چھپی ہوئی ہے۔ شاذل نے فوراً طنز کیا تو وہ اسے گور کر رہ گئی۔ اللہ معافی، آپ نہ بولنے سے پہلے سوچ لیا کریں، وہ منہ بنا کر کہتی تھوڑی سی چینی منہ میں ڈال گئی۔ سوچوں گا۔ خیر، آپ کی کہانی لکھنے کا شوق پورا ہو گیا ہو تو جا سکتی ہیں، مجھے کچھ کام ہے۔ وہ پیار سے اسے جان چھڑانے لگا جس کا جانے کا ارادہ بالکل نہیں لگ رہا تھا۔ اوہ اچھا، میں چلتی ہوں، میں تو بس معصومانہ سے سوال کر رہی تھی اور کچھ نہیں۔ وہ گول گول چشمے میں آنکھیں جھپکاتی مزید معصوم بننے لگی۔ آپ کی معصومیت دیکھ کر لگتا ہے کہ اگلی بار آپ ہمارے کچن میں چائے بنانے بھی آ جائیں گی، اور اس سے اگلی بار شاید چائے پینے بھی۔ شاذل نے طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ گہری بات کی۔ مجھے صرف جاسوسی کرنا آتا ہے، چائے گئی بھاڑ میں۔ وہ غصے سے بولتی پلٹ کر جانے لگی، لیکن جاتے جاتے بولی، ویسے ہمسایہ صاحب، آپ لوگ مجھے کچھ چھپاتے ہوئے لگتے ہیں، میں پتہ لگا کر رہوں گی۔ آپ کی جاسوسی کے لیے میں دروازہ کھلا رکھوں گا، لیکن چینی ختم ہوئی تو دوبارہ مت آنا، کیونکہ ہمارے گھر کی ساری چینی ہمارے لہجے میں گلی ہوتی۔ شاذل نے بھی ہنستے ہوئے جواب دیا، پھر اپنے لہجے میں چینی کی مقدار بڑھائیں، انتہائی بکواس طنز کرتے ہیں آپ، عروبہ نے غصے میں مڑ کر کہا، اور شاذل ہنستے ہوئے سر جھٹک کر دروازہ بند کرتا اندر چلا گیا۔ پلیز لائک اینڈ کمنٹ لازمی کیجیے گا، اور پلیز چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے چینل کو سپورٹ کریں، اور دوسرے ریڈرز کو بھی جو اچھا کنٹینٹ پڑھتے ہیں